तीसरी लहर कोरोना की बहुत ही ख़तरनाक लहर है। बच्चों को मुफ्त में मास्क भी फराहम कर रहे हैं। मैं खुद और मेरे ऑफिस की टीमें भी वक्तन फ़वक्तन स्कूलों के दौरे कर रहे हैं। अपने स्कूल्स बंद कर दें। अगर उन लोगों ने स्कूल बंद नहीं नशरा न्यूज़ टीवी के लाइव प्रोग्राम फैसला में मैं हूं उस्मान शहीन। कोरोना की तीसरी लहर और तालीमी निज़ाम के डिस्टर्ब और वालिदैन की तशवीश के हवाले से आज हम डी.ओ. मुसरत हुसैन बलोच साहब के साथ मौजूद हैं, तो उस हवाले से हम उनसे बात करते हैं। कैसे हैं डी.ओ. साहब? खैरियत है, अल्लाह ताला का शुक्र है। अच्छा, ये कोरोना की तीसरी लहर बच्चों को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है और उस वजह से वालिदैन भी बहुत तशवीश के इज़हार हैं कि ये तालीमी निज़ाम बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहा है स्कूलों के हवाले से। तो इस हवाले से महकमा एजुकेशन की अब क्या पॉलिसी होगी? आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है। तीसरी लहर कोरोना की बहुत ही ख़तरनाक लहर है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा डी.आई. ख़ान में जो परसेंटेज है वो बहुत ही कम है। और इस वक्त तो बाहर की छुट्टियों के सिलसिले में स्कूल एक हफ़्ता के लिए बंद हो गए हैं, लेकिन हमने इसके लिए ख़ुसूसी अपने स्कूलों में इंतज़ाम किए हुए हैं। वहाँ पर हैंड वॉशिंग पॉइंट्स बनाए हुए हैं, वहाँ पर साबुन भी रखा हुआ है और इसके साथ साथ हैंड सैनिटाइज़र्स भी हैं, और हम तकरीबन बच्चों को मुफ्त में मास्क भी फराहम कर रहे हैं। और हमें इधर कुछ हुकूमत की तरफ से भी फ्री में मास्क मिले थे, जो कि मुख्तलिफ़ स्कूलों में बांटे गए हैं और वो अपने तलबा को दे रहे हैं। अच्छा, ये अफवाहें भी गर्दिश कर रही हैं सोशल मीडिया पे कि स्कूल माह रमज़ान में और ज़्यादा अरसे के लिए भी बंद हो सकते हैं अगर लहर की शिद्दत में इजाफा हुआ। तो इस हवाले से फिर महकमा तालीम अपनी कोई पॉलिसी, कोई तालीमी शेड्यूल देखेगा, या वैसे ही पिछले साल जिस तरह ऐसे ही बगैर इम्तहानात के पास किया गया तो इस पॉलिसी पे फिर अमल लागू होगा? नहीं, इंशाल्लाह महकमा अपना शेड्यूल को देखेगा। पहली तो कोशिश ये है कि हुकूमत की तरफ से कोशिश है कि तालीमी इदारे बंद ना हों, लेकिन ये रिलेट करते हैं कोरोना से। अगर कोरोना की लहर जो मौजूदा है इसमें कमी वाक़ होगी तो इंशाल्लाह स्कूलों के बंद होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर खुदा न खास्ता इसकी लहर में ज़्यादती आती है, स्कूल बंद होते हैं, तो फिर हम ये प्लान कर रहे हैं कि फिर हम ऑनलाइन टीचिंग, व्हाट्सएप ग्रुप, क्योंकि आजकल तकरीबन हर घर में मोबाइल होता है, तो हम उसमें व्हाट्सएप ग्रुप में हमारे टीचर्स जो है वीडियोज़ अपलोड करेंगे और इस तरह ऑनलाइन टीचिंग की तरफ भी हम जाएंगे और इंशाल्लाह एग्ज़ाम भी इस दफ़ा होगा। अच्छा, जो हुकूमत को रिपोर्ट पेश की गई उसमें ये बताया जा रहा है कि 5 साल से लेकर 12 साल के बच्चे वो इस वक्त कोरोना का शिकार हो सकते हैं और दीगर बच्चों को भी मुतासर कर सकते हैं। तो प्राइमरी सतह पर इसकी क्या पॉलिसी बनाई जा रही है? प्राइमरी सतह पर हम यही पॉलिसी बना रहे हैं कि अगर इस में कुछ इजाफा वगैरह होता है तो हमने स्टेगरिंग की हुई है, यानी बच्चों को, आधे बच्चों को एक दिन बुलाना, आधों को दूसरे दिन बुलाना। फिर ये भी हम किसी स्कूल्स पर डिपेंड करता है। अगर एक स्कूल की तादाद कम है, क्लास की तादाद कम है, तो हम सारी भी बुला लेते हैं। अगर उनकी तादाद ज़्यादा है तो हम उनको अल्टरनेट डे में बुलाते हैं, आधे एक दिन। अगर फिर भी उससे भी ज़्यादा हमारी तादाद है तो हम उसको 3-3 दिनों पर भी तकसीम कर सकते हैं कि वो उसके 3 हिस्से कर दें, ताकि बच्चों को फासले पर बिठाया जा सके। और रोज़ाना की बुनियाद पर बच्चों को हम ये दर्स भी देते हैं, रोज़ाना उनको ये नसीहत की जाती है कि खाने पीने की चीज़ें एक दूसरे के साथ शेयर न करें, एक दूसरे के साथ इकट्ठे ना हों। जिस तरह फासला है तो फासले पर ये बच्चे जो है ना बैठे रहें, ताकि हमारा तालीमी निज़ाम अच्छे तरीके से चल सके, क्योंकि बच्चे की सेहत हमारे लिए सबसे अहम है। तालीम भी बहुत अहम है, लेकिन सेहत पर भी हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। अच्छा, कोई महकमा एजुकेशन आपकी तरफ से कोई टीमें भी तश्कील दी गई हैं जो बच्चों में सैनिटाइज़र, मास्क और हिफाजती इकदाम फासले के हवाले से जायज़ा लें और रोज़ का आपको वो बताएँ? बिल्कुल इस तरह है कि पिछली दफ़ा हुकूमत ने हमें ये कहा था कि कोई सीनियर प्रिंसिपल की निगरानी में, तो क्योंकि हमारा ज़िला बहुत बड़ा है तो एक प्रिंसिपल वो नहीं कर सकता था, तो उसमें मेरे इधर 11 प्राइमरी स्कूल्स के सर्कल्स हैं, तो मैंने हर सर्कल में एक प्रिंसिपल, बल्कि 2 प्रिंसिपल, उनके साथ एएसडीओज़, एसडीओज़, उनकी ड्यूटियाँ लगाई हुई हैं, जो कि अपने इदारों को चेक कर रहे हैं, उनके एसओपीज़ चेक कर रहे हैं। जहाँ पर कोई मसला होता है वो हमें रिपोर्ट करते हैं, फिर हम उनको मज़ीद इंस्ट्रक्शंस भी देते हैं। और मैं ख़ुद और मेरे ऑफिस की टीमें भी वक्तन फ़वक्तन स्कूलों के दौरे कर रही हैं और वहाँ पर ये चीज़ें हम चेक कर रहे हैं, क्योंकि हम एसओपीज़ पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, क्योंकि एसओपीज़ पर कंप्रोमाइज़ करना ये है कि बच्चे की सेहत पर कंप्रोमाइज़ करना है। अच्छा, दूसरा साल है, कोरोना ने तालीमी निज़ाम को बिल्कुल डिस्टर्ब कर दिया है पूरे मुल्क का, तो कह सकते हैं KPK ख़ुसूसन डी.आई. ख़ान में भी तो बहुत ज़्यादा। तो क्या देख रहे हैं कि इस तालीमी निज़ाम को कैसे कवर किया जाएगा? इस तरह है कि हमारी कोशिश है
کہ جتنا بھی ہمارا تعلیمی ضیاع ہو چکا ہے تو وہ اس کو ہم کور کر لیں. ہم نے اساتذہ کی غیر ضروری چھٹیاں بھی اسی لیے بند کی ہوئی ہیں. ابھی ہم نے ایک وہ کر رہے ہیں کہ یہ جو ایگزامز ڈیوٹی ہوتی ہیں اساتذہ کی وہ بھی سال میں ایک بار کریں، کیونکہ جتنا زیادہ استاد کلاس میں اویلیبل ہوگا طلباء کو تو ان کا تعلیمی جو نقصان ہے وہ پورا ہو سکے گا. تو اب ہم ٹیچر اٹینڈنس پر بہت زیادہ زور دے رہے ہیں تاکہ اساتذہ اویلیبل ہوں اور جو نقصان ہو چکا ہے اس کی تلافی کی جا سکے. اچھا، والدین تشویش کا اظہار کر رہے ہیں اور بعض والدین جو ہے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں کہ اگر کوئی بچہ اسکول میں کرونا کی وجہ سے ڈسٹرب ہے تو وہ دوسرے بچوں کو بھی ڈسٹرب کرے گا. تو اس حوالے سے والدین کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ والدین کو میری طرف سے یہ اپیل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو تعلیمی اداروں میں بھیجیں. ہمارا تعلیمی اداروں میں انشاءاللہ بہت اچھا انتظام ہم نے کیا ہے. ایون کہ ٹیمپریچر گن بھی ہمارے کلاس 4 کے پاس ہوتی ہے، وہ ان کا ٹیمپریچر چیک کرتا ہے. اگر کسی بچے کی طبیعت وغیرہ خراب ہوتی ہے تو اسے ہم اسکول کے دروازے ہی سے واپس گھر بھیج دیتے ہیں. اسے ہم اسکول میں انٹر نہیں ہونے دیتے تاکہ کسی دوسروں کی طبیعت خراب ہو، نہ صرف بچوں کی بلکہ ہمارے کلاس 4 سٹاف جو ہے یا ٹیچنگ سٹاف ہے، اگر اس میں بھی کسی کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو ہم اس کو اسکول میں الاؤ نہیں کرتے تاکہ صحت مند کے ساتھ بیمار نہ ہوں، تاکہ کسی قسم کا کوئی اندیشہ بھی نہ ہو. دوسری میری والدین سے یہ اپیل ہے کہ اپنے بچوں کو ایک چھوٹی سی بوتل میں پانی بھی گھر سے دے دیا کریں اور کھانے پینے کی چیزیں بھی گھر سے دے دیا کریں جو وہ کھانے پینے کی، تاکہ وہ ادھر کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کسی کے ساتھ نہ کھائیں. ماسک کا بھی ان کا خیال کریں اور والدین بھی اپنے بچوں کو اسکول بھی بھیجیں اور ساتھ ساتھ ان کی ہیلتھ ایجوکیشن بھی کریں کہ بچوں آپ نے کسی کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں ملانا ہے، آپ نے ہاتھ صابن سے دھونے ہیں. تو یہ چیزیں اگر والدین ادھر سے، ہم اسکولس کی طرف سے کر رہے ہیں ہیلتھ ایجوکیشن، اور ادھر والدین کی طرف سے بھی ہوگی تو یہ سونے پر سہاگا ہو جائے گا. اچھا، سرکاری اسکول بند ہیں موسم بہار کی چھٹیوں کے لیے 7 دنوں کے لیے، لیکن پرائیویٹ اسکول ڈی اے خان میں کھلے ہوئے ہیں. تو کیا آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ یہ بچوں کی صحت سے کھیلا نہیں جا رہا؟ بالکل کھیلا جا رہا ہے، کیونکہ ان کا اپنا ایک ادارہ کے پی پیسرا ہے، وہ ان کو دیکھتا ہے. اور ابھی ہمارے سیکرٹری صاحب نے جو نوٹیفیکیشن کیا ہوا ہے اس میں ان کا باقاعدہ پرائیویٹ سکولز کا بھی مینشن ہے کہ یہ سکولز بند ہونے چاہیے. تو جن سکولوں کی ہمیں کمپلینٹ آ رہی ہیں تو ادھر سے ہم ان کو ابھی کالز کر رہے ہیں اور ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے سکولز بند کر دیں. اگر ان لوگوں نے سکول بند نہیں کیے تو پھر ہماری مجبوری ہوگی کہ ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے، کیونکہ پچھلے سال بھی ایک سکول کے ساتھ ہمیں ایف آئی آر بھی کرانا پڑی تھی، کیونکہ وہ بھی اسی طرح ایس او پیز کی اور حکومتی احکامات کی وائلیشن کر رہا تھا. اچھا، یہ کرونا پر قابو پانے کے لیے بچوں اور اساتذہ کے لیے کوئی پیغام؟ بچوں اور اساتذہ کے لیے یہی پیغام ہے کہ بچے تو پھر بھی نہ سمجھ ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، ان کو اس چیز کا اتنا احساس نہیں ہوتا. اور ہمارے اساتذہ ماشاءاللہ سمجھدار اور انتہائی کمپیٹنٹ ہیں. تو اساتذہ کرام یہ کریں کہ وہ بچوں کی ہیلتھ ایجوکیشن کریں، اور خصوصی طور پر جب بچے اسکول میں آتے ہیں اور جب اسکول سے جاتے ہیں تو اس وقت ان میں سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال کریں. جب اسکول میں آ جاتے ہیں تو کلاس کے اندر سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال کریں اور بچوں کو جمع نہ ہونے دیں، اکٹھا نہ ہونے دیں، اور بچوں کو گہے بگہے جو ہے ان کی ہیلتھ ایجوکیشن وہ کرتے رہیں. اور بچوں کو بھی میری یہی ہے کہ بچے آپ اکٹھے نہ ہوں. یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں آپ کی صحت کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی صحت ہمارے لیے زیادہ اہم ہے. آپ صحت مند ہوں گے تو آپ صحیح طریقے سے تعلیم حاصل کر سکیں گے. اس لیے کھانے پینے کی چیزیں بھی گھروں سے لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جب کلاس ختم ہوتی ہے تو وہ اس وقفے کے دوران وہ اکٹھے نہ ہوں، ایک دوسرے سے دور رہیں، ایک دوسرے سے گلے نہ ملیں، ایک دوسرے سے ہاتھ نہ ملائیں، تاکہ ان کی وہ صحت مند رہیں، کیونکہ ہمیں صحت مند معاشرہ چاہیے. جی، ڈی او صاحب کی آپ نے بات سنی. ڈی او صاحب اور ان کی ٹیم کرونا کے خلاف ایک جنگ لڑ رہے ہیں جس میں وہ تعلیمی نظام کو بھی بچانے کے اقدامات کر رہے ہیں. تو والدین کو چاہیے کہ ڈی او صاحب نے جو حفاظتی اقدامات بتائے ہیں ان پر وہ عمل کریں اور بچوں کو تعلیم سے دور نہ کریں، ان کو اسکول بھیجیں، کیونکہ صحت مند معاشرہ اور بہتر تعلیم ڈی او صاحب کا مشن ہے.